अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, राना फारूक सहर उर्दू चैनल पर एक मरतबा फिर आपको खुश आमदीद कहता है। नाजरीन, आज का जो हमारा उन्वान है वो है जदीद उर्दू अदब। जदीद उर्दू अदब में हम अहद हाजिर के अहम लिखारी और इनकी किताबों का जायज़ा लेंगे। अक्सर देखने में ये आया है कि लेक्चर उर्दू टेस्ट के पेपर में 4 से 5 सवालात ऐसे होते हैं जिनका ताल्लुक़ जो है वो जदीद उर्दू अदब से होता है, और यही सवाल जो है अक्सर औक़ात हमारे लिए परेशानी का सबब बनते हैं, क्योंकि ये सवालात जो होते हैं या अहद हाजिर के जो ये लिखारी होते हैं, इनकी किताबों का ज़िक्र जो है मार्केट में मिलने वाली जो किताबें होती हैं उनमें अक्सर औक़ात देखने को नहीं मिलता। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के जो हमारे अहम लिखारी हैं जिनका ताल्लुक जदीद अदब से है, मौजूदा अदब से है, उनमें कौन कौन शामिल हैं। सबसे पहले हमारे पास जो लिखारी हैं वो हैं मोहम्मद हमीद शाहिद। इनकी किताबों को अगर हम देखें तो सबसे पहले इनका एक नावल है जिसका उन्वान है मट्टी आदम खाती है। इसका दीबाचा शमसुर रहमान फारूकी ने लिखा था। दूसरे नंबर पे इनका एक अफसानवी मजमुआ है बंद आँखों से परे। इसका दीबाचा मनशा याद ने, जबकि इसका फ्लैप जो है वो अहमद नदीम कासमी ने लिखा था। तीसरी किताब इनकी खुद नविश्त है, खुशबू की दीवार के पीछे। चौथी किताब पैकर जमील जो कि सीरत पर मबनी है। पांचवी किताब जो इनकी है वो है सांस लेने में दर्द होता है। ये इनका अफसानवी मजमुआ है। दूसरे नंबर पर हमारे पास जो अदीब हैं उनका नाम है अख्तर रजा सलीमी। इनकी अगर हम खिदमात को देखें तो पहले नंबर पर इनका जो चीज़ मौजूद है वो है इनका शेरी मजमुआ इख्तरा। दूसरे नंबर पे भी इनका शेरी मजमुआ है इर्तिफा, और तीसरी किताब ख्वाबदान, ये भी इनका शेरी मजमुआ है। चौथे नंबर पर इनका शेरी कुलियात है जिसका उन्वान है खुशबू मेरे साथ चल पड़ी है। पांचवें नंबर पे इनका नावल है जो कि बड़ा ही मशहूर व मारूफ है, जागे हैं ख्वाब में। और छठे नंबर पर भी इनका एक और मशहूर नावल जिसका उन्वान है जिंदर। इसके अलावा नंबर 3 पर हमारे पास जो लिखारी आते हैं वो भी अहद हाजिर के खासे मशहूर लिखारी हैं और उनका नाम है अली अकबर नातिक। इनकी किताबों पर अगर हम नज़र डालें तो सबसे पहले इनका बड़ा ही मशहूर मारूफ नावल नौ लखी कोठी है। इसके अलावा उन्होंने एक किताब लिखी थी जिसका उन्वान है फ़कीर बस्ती में था। ये किताब मोहम्मद हुसैन आज़ाद की सुहाने पर मबनी है। इसके अलावा इनके दो अफसानवी मजमुए जिसमें कायम दीन और शाह मोहम्मद का तांगा शामिल है। चौथे नंबर पर हमारे पास जो लिखारी हैं उनका नाम है आसिम बट। आसिम बट की अगर किताबों पर नज़र दौड़ाएं तो सबसे पहले उनका अफसानवी मजमुआ इश्तिहार आदमी है। दूसरे नंबर पर भी दस्तक, ये भी उनका अफसानवी मजमुआ है। इसके अलावा मजीद उनके 3 नावल जो कि इंतहाई मशहूर हैं, उनमें दायरा, भेद और समंदर। पांचवें नंबर पर जो हमारे पास लिखारी हैं ये अहद हाजिर में सबसे ज्यादा नावल लिखने वाले हैं, और इनके जितने भी नावल सामने आए हैं तकरीबन सभी के सभी जो हैं वो खासे मशहूर हुए हैं। इनका नाम है मोहम्मद हफीज खान, और इनकी किताबों पर नजर दौड़ाएं तो सबसे पहले इनका नावल है अनवासी। दूसरे नंबर पे करकनाथ, तीसरे नंबर पे वजूद, चौथे नंबर पे हैदर गोट का बख्शन, पांचवें नंबर पे है अध अधूरे लोग, छठा इनका नावल है मनतारा, और सातवां नावल हर एक जन्म की जानिमा।
یہ ان کا ناول اسی سال شائع ہوا ہے۔ ان کے ناولوں کے حوالے سے کچھ اہم چیزیں ہیں، جس میں دیکھیں ناول انواسی میں بہاولپور کی ایک بستی ہے آدم وان کے سماج کو پیش کیا گیا ہے، اور لفظ انواسی کا مطلب ہوتا ہے وہ عورت جو کنواری نہ ہو، جس کی عزت جو ہے وہ پامال کر دی گئی ہو۔ لفظ کرک ناتھ کا مطلب مرغ کی ایک نسل جو سیاہ ہوتی ہے، لیکن یہاں پر کنایتاً کالا یا کالی مراد ہے۔ اسی طرح ناول جو ان کا منتارا ہے، یہ ملکی سیاست کے پس منظر میں لکھا گیا ہے۔ چھٹے نمبر پر ہمارے پاس جو ادیبہ ہیں ان کا نام ہے طاہرہ اقبال، اور اگر ہم ان کی تصانیف پر نظر دوڑائیں تو ان کے افسانوں میں ریخت، سنگ بستہ، گنجی بار، یہ ان کے افسانوی مجموعے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے ناول گراں، نیلی بار، اور دو ان کے ناولٹ ہیں مٹی کی سانجھ اور رئیس اعظم، یہ دونوں ایک ہی کتاب میں ہیں۔ اس کے علاوہ ان کا ایک اور ناول ہڑپا بھی کافی مشہور ہوا، اور ان کی ایک اور کتاب ہے جو کہ افسانے پر لکھی گئی ہے، اس کا عنوان ہے پاکستانی اردو افسانہ سیاسی و تاریخی تناظر میں۔ ان کی تصنیف کے حوالے سے ایک اہم چیز یہ ہے، خاص طور پہ جو ان کا ناول ہے نیلی بار۔ نیلی بار جو ہے یہ وسطی پنجاب کا وہ علاقہ ہے جو دریائے ستلج اور راوی کے درمیان واقع ہے۔ ان علاقوں میں ساہیوال، اوکاڑا، پاک پتن، دیپال پور، آرف والا، چیچا وطنی اور بورے والا شامل ہے۔ یعنی نیلی بار میں جن علاقوں کی کہانی بیان کی گئی ہے وہ یہی علاقے ہیں۔ 7ویں نمبر پر ہمارے پاس جو لکھاری سامنے آ رہے ہیں ان کا نام ہے حسن منظر۔ حسن منظر کی اگر کتابوں پر نظر دوڑائیں تو ان میں ان کے پہلے جو افسانوی مجموعے ہیں، جس میں رہائی، ندیدی، ایک اور آدمی، سوئی بھوک، یہ ان کے افسانوی مجموعے ہیں۔ اس کے علاوہ الآصفہ، وبا اور دھنی بخش کے بیٹے، یہ تینوں ناول ان کے بہت زیادہ مشہور ہوئے ہیں۔ اور مزید حسن منظر کے بارے میں کچھ اہم معلومات ہیں۔ ان میں سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ حسن منظر صاحب نے پریم چند کے ادھورے ناول منگل سوتر کا ہندی سے ترجمہ بھی کیا۔ اس کے علاوہ ان کا جو ناول ہے الآصفہ کا مطلب ہوتا ہے تیز اور طوفانی ہوا، یا پھر ہم اسے آندھی بھی کہہ سکتے ہیں۔ 8ویں نمبر پر ہمارے پاس جو ادیب ہیں ان کا نام ہے خالد فتح محمد۔ خالد فتح محمد کا ایک ناول تھا خلیج، جو کہ بڑا مشہور ہوا، اور اس کا عنوان سانحہ مشرقی پاکستان کے تناظر میں یہ لکھا گیا تھا، یعنی اس کا عنوان جو ہے وہ مشرقی پاکستان ہی ہے۔ دوسرے نمبر پہ ان کا ناول ہے سود و زیاں کے درمیان، پھر شہر مدفون، زینہ، پری، کوہ گراں، اور ایک ان کا ناولٹ ہے ٹبا۔ اس کے علاوہ ان کے افسانوں کی بات کریں، ان کے افسانوی مجموعوں کی بات کریں تو ان میں دیواروں کے راز، میں، داغ داغ اجالا، 5 منٹ کی زندگی، تانبے کے برتن اور جمع تقسیم